Assalamu alaikum. How are you people? This is the third module of lecture 4, and in total this is 20th module, Introduction to the Exegesis Tafasir of the Holy Quran. एग्जाजिसिस किसको कहते हैं? तफसीर को. और एग्जीट किसको कहते हैं? मुफस्सिर को, जो तफसीर लिखता है. सो लिटरल मीनिंग ऑफ तफसीर इज़ टू ओपन समथिंग एंड एक्सप्लेन इट क्लियरली. इसका लिटरल लफ्ज़ी मतलब क्या है? किसी चीज़ को खोलना या उसको क्लियरली एक्सप्लेन करना. टेक्निकल मीनिंग क्या है? दिस इज़ द साइंस. ये वो साइंस है दैट डील्स विद मीनिंग, जो मतलब के साथ नुआंसेस मतलब के उसके जो मीनिंग या उसका जो मफ़हूम है उसमें हल्की सी जो चेंजिंग है उसको नुआंसेस कहते हैं. विजडम रूलिंग्स और जो उसमें हिकमत है उसको सारा अश्कार करना. पीछे उसकी एक स्टोरी होती है ना, कि जो भी आयत मुबारका नाज़िल हुई वो किसी पर्सपेक्टिव के साथ नाज़िल होती है. द प्रॉब्लम्स ऑफ द कुरान, इसमें कुरान पाक की सारे मामलात को बयान किया जाता है खोल के. द टाइप्स ऑफ एग्जेजिसिस. देयर आर टू टाइप्स ऑफ एग्जेजिसिस, की दो टाइप्स हैं. तफसीर बिल मजहूर एंड तफसीर बिल राय. तफसीर बिल मजहूर कौन सी है? ये वो तफसीर है जो कि सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयानात दिए हैं या आपके सहाबा इकराम ने या ताबईन ने, सिर्फ़ उस पे बेस करती है. ठीक है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम की, ताबईन की, तबा ताबईन की जो सेइंग्स हैं, ये सिर्फ़ उस पे बेस करती है. द एक्सप्लेनेशन ऑफ द वर्ड्स ऑफ द कुरान इन द लाइट ऑफ द नरेशंस बयानात को कहते हैं. ट्रांसमिटेड फ्रॉम द होली कुरान, होली प्रॉफिट, कंपेनियंस एंड देयर सक्सेसर ताबईन टू अस. फॉर एग्जांपल, तफसीर बाय अलामा मोहम्मद बिन, तफसीर तबरी बाय जरीर तबरी एक्सेट्रा. ठीक है, तो जो इनकी है तफसीर वो क्या है? तफसीर बिन मजहूर. अब तफसीर बिन राय किसको कहते हैं? इट इज़ द तफसीर बाय ट्रस्ट वर्थी एंड क्वालिफाइड पर्सन. ये एक काबिल एतमाद दीनदार जो क्वालिफाइड पर्सन है उसकी तफसीर है. जो किस तरह लिखता है? हु इंटरप्रेट्स द कुरान, जो कुरान पाक को बयान करता है अकॉर्डिंग टू हिज अंडरस्टैंडिंग, अपनी समझ के मुताबिक, ऑफ द अदर वर्सेज ऑफ द कुरान, या कुरान के जो दूसरे वर्सेज हैं उसके हिसाब से उसका वो मीनिंग निकालता है. हर चीज़ को लेके चलता है, अपनी राय भी सोचता है, कुरान की दूसरी वर्सेस को भी लेता है, हदीस को भी लेता है. एंड आल्सो द सेइंग्स ऑफ द कंपेनियंस एंड लेक्सिकोलॉजी. लेक्सिकोलॉजी होती है जो द साइंस ऑफ स्टडिंग द वर्ड्स एंड इट्स मीनिंग. वर्ड्स को जो समझने की साइंस है उसको लेक्सिकोलॉजी कहते हैं. ठीक है, तो उसमें वो अपनी राय भी शामिल कर सकता है जो उसको उसकी अंडरस्टैंडिंग है. बट दिस शुड बी बाय अ ट्रस्टवर्थी एंड क्वालिफाइड पर्सन. सो फॉर एग्जाम्पल, तफसीर अल कश्फ बाय अलामा ज़मख़शरी में अल्लाह बी प्लीज़ विद हिम. ठीक है, तो इन्होंने तफसीर बिल राय लिखी है. हर माहौल के मुताबिक जो है उस जिससे ज़्यादा समझ आ सकें चीज़ें. ठीक है. एंड द बेसिक सोर्सेज ऑफ एग्जेजिसिस ऑफ द कुरान. तो एग्जेजिसिस किस तरह लिखी जाती है, उसके क्या सोर्सेज हैं? द फॉलोइंग आर द 5 मेन सोर्सेज ऑफ द एग्जेजिसिस ऑफ द कुरान. द होली कुरान इटसेल्फ. क्लियर, होली कुरान खुद ही है सबसे पहला सोर्स. हदीस ऑफ द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम. यस, एंड द सेइंग ऑफ द कंपेनियंस एंड देयर फॉलोअर्स. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फिर उनके सहाबा या तबा ताबईन की जो सेइंग्स हैं वो अरबिक लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, उसके रूल्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ शरिया आने चाहिए, और अरबिक लैंग्वेज के आप मास्टर्स हों. सो दीज आर द सोर्सेज ऑफ द एग्जेजिसिस. सो नेक्स्ट इज़ द फोर्थ मॉड्यूल, दैट द एवोल्यूशन ऑफ एग्जेजिसिस ऑफ द होली कुरान. के कुरान पाक की जो तफसीर है वो कब स्टार्ट हुई, इसका के तफसीर करना इसको कब स्टार्ट हुआ. तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम से ही हो गया था, कि जब कुरान पाक नाज़िल हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कंपेनियंस के दरमियान थे. तो जब उनको कोई कन्फ्यूजन होती तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते. व्हेन देयर वाज अ नीड फॉर an explanation or confusion in the meaning of a verse, the companions would come to the Holy Prophet's service and return after getting a satisfactory answer. वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लेते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको एक तसल्ली बख्श जवाब दे देते. तो यहीं से तफसीर स्टार्ट हुई. Companions try to understand the Quran and acquire the knowledge of the Quran so that Allah commandments can be well understood. कुरान पाक को समझना इसलिए बहुत ज़रूरी है ताकि हमें अल्लाह ताला के अहकामात को समझ सकें और फिर उस पर अमल कर सकें. तो वो जो सहाबा कराम हैं जो तफसीर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे वो कौन है? कज़न्स ऑफ द प्रॉफिट हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास एंड हज़रत अली भी आते थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. एंड अपार्ट फ्रॉम हियर अदर कंपेनियंस लाइक हज़रत उबय बिन काब एंड हज़रत ज़ैद बिन साबित आर पर्टिकुलरली नोटेबल. ये भी ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे तफसीर के लिए.
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا اور جو اسلام ہے وہ دور دراز علاقوں میں پھیل رہا تھا، تو بہت سے جو کمپینینس تھے صحابہ کرام نے، انہوں نے کوفہ، بصرہ اور دوسرے علاقوں میں ہجرت کی اور وہاں پہ اللہ کی کتاب پڑھائی. ان آرڈر ٹو اسپریڈ اینڈ ٹیچ دا قرآن دے اسٹیبلش دا سرکلز آف دا قرآن. انہوں نے قرآن کے سرکلز بنائے جس میں قرآن کی تعلیمات دی جاتی تھیں. اینڈ تھاؤزنڈ آف پیپل فردر پاسڈ دس نالج ٹو ادر پیپل. اور پھر یہ لوگ آگے لوگوں کو قرآن کی تعلیم دینے لگے. کمپائلیشن آف ایگزیجسز. پہلی تفسیر کمپائل کب ہوئی؟ In the beginning, companion used to hear the explanation of the Quran from the Holy Prophet. پہلے جو کمپینینس تھے وہ قرآن پاک کی تفسیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیتے تھے اور اسے یاد رکھتے تھے اور پھر لوگوں کو دے دیتے تھے. Later during the reign of امیہ کے دور حکومت میں they started writing books on the exegesis of Quran. جو قرآن پاک کی ایگزیجسس تفسیر لکھنے کا جو کام شروع ہوا ہے وہ کب سٹارٹ ہوا ہے؟ امیہ کے دورے، جب امیہ رائن تھا. رائن کہتے ہیں دور حکومت کو. دا فرسٹ ریگولر ایگزیجسس آف دا قرآن از بائی ابو جعفر محمد بن جریر التبریز. ٹھیک ہے، جو پہلی تفسیر ہے نا وہ کس نے لکھی؟ انہوں نے لکھی، ابو جعفر محمد بن جرار التبریز. اور ان کی کتاب کا کیا نام تھا؟ جامع البیان، نون ایز تفسیر التبری. ٹھیک ہے. سو دا فالوئنگ از دا کوالیفکیشن ریکوائرڈ ان ایگزیجیٹ. ایگزیجیٹ کہتے ہیں مفسر کو اس کی کوالیفکیشن کتنی ہونی چاہیے؟ ٹھیک ہے. دس کین بی اے کویسچن آلسو کہ وٹ ول بی دا کوالیفکیشن آف ایگزیجیٹ. تو اس کو کیا ہونا چاہیے؟ فرسٹ آف آل ہی اور شی شوڈ بی پروفیشینٹ ان عربک لینگویج رولز اینڈ گرامر. اس کو عربک لینگویج میں اس کے رولز اور گرامر میں پروفیشینٹ ہونا چاہیے تاکہ وہ اچھے سے سمجھ سکے. پروفیشینٹ ان ریٹورک. ریٹورک ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا انفلوئنشیل رائٹنگ، آپ کی جو رائٹنگ ہے وہ با اثر ہوں. تو اگر آپ کی رائٹنگ جو ہیں افیکٹو ہیں تو اس کو کہتے ہیں ریٹورک. تو آپ دوسری بات یہ ہے کہ آپ ریٹورکس میں کیا ہوں؟ پروفیشینٹ ہوں. ویل ورسڈ ان دا پرنسپل اینڈ رولز آف فقہ کے رول آپ کو جو ہیں وہ بہت اچھے سے سارے پرنسپلس کے بارے میں پتہ ہو، آپ کی نالج ہو. پروفیشینٹ ان حدیث اینڈ اٹس سائنسز. حدیث کے بارے میں اور اس کی سائنسز کے بارے میں آپ سب جانتے ہو. جیسے حدیث ہے نا تو ان کی کیٹیگریز ہیں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی حدیث، اسی حساب سے پھر قرآن پاک کی آپ تفسیر کریں. جو صحیح حدیث ہیں ان کو زیادہ یوز کریں. اینڈ ویل ایکوینٹیڈ ود دا بایوگرافی آف دا پروفٹ پیس بی اپان ہم. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی کے بارے میں بھی پتہ ہو کہ یہ آیت بارکہ کب نازل ہوئی، کیا واقعہ ہوا تھا. سو دس شوڈ بی اے کوالیفکیشن آف ایگزیجیٹ. ٹھیک ہے. سو پہلے بھی کویشچن تھا کہ یہ بیسک سورسز آف ایگزیجسس آف دا قرآن کیا ہے. تو یہ بھی دس کین آلسو شارٹ کویشچن. اینڈ ایوولوشن ایگزیجسس. ایوولوشن کا آپ کو پتہ چلا کہ ایوولوشن ہوتی ہے کہ ایک چیز کیسے اسٹارٹ ہوئی، پھر اس میں کیسے کیسے چینجز آئیں اور پھر وہ اب یہ اسٹیج پہ پہنچی ہے. سو دس از دا ٹاپک اباؤٹ دا ایوولوشن آف ایگزیجسس. دس از دا اینڈ آف لیکچر 4. انشاءاللہ ان دا نیکسٹ لیکچر وی ول اسٹارٹ لیکچر نمبر 5، جس میں قرآن پاک کی سورہ مبارکہ کو ہم نے اس کی ورسز کی اسٹڈی کرنی ہے. اور آپ میں آئی تھنک یہی آپ کی ورسز جو ہیں وہ پیپر میں آتی ہیں جن کا آپ نے ترجمہ لکھنا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ آپ نے اس کی ایکسپلینیشن کرنی ہوتی ہے. اور اوپر والا جو پورشن ہے اس سے شارٹ کویشچنز اور لانگ کویشچنز آتے ہیں آن دا ٹاپکس. سو دس از دا اینڈ. تھینک یو سو مچ.